सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। इश्क तीन चीजों से बहुत ज्यादा होता है। ये तो बहुत सी चीजों से इश्क होता है, लेकिन तीन चीजों से ज्यादा होता है। सबसे कम इश्क होता है माल से। माल से सबसे कम इश्क होता है। शायद आपको हैरत होगी कि मैं कौन सा फलसफा पढ़ने लगा हूं, कि हालांकि यही इसी से तो सबसे ज्यादा इश्क होता है, लेकिन इश्क के जो मराहिल है उसमें सबसे कम माल है। अभी आपको समझ में आएगा। थोड़ा सा मुश्किल होगी तो आप मुझे माफ कर देना, लेकिन मेहनत करना दिमाग में तो बात समझ में आएगी। सबसे कम इश्क होता है माल से, उससे ज्यादा होता है औलाद से, और उस सबसे ज्यादा होता है जान से। अब आप कहेंगे माल से सबसे कम इश्क कैसे? एक छोटी सी बात, धूप देखी न छांव देखी न सर्दी देखी न गर्मी देखी, खूब माल जमा किया, माल खूब जमा किया, अल्लाह न करे हजार बार न करे जो वो बेटा बीमार हो गया, बाप डॉक्टर के पास खड़ा था, डॉक्टर साहब मेरे बच्चे की तबीयत कैसी है? डॉक्टर ने कहा खतरे में है। बाप की आंखों में आंसू है, कहने लगा कि मेरी जिंदगी की सारी दौलत अगर खर्च होती है तो करने के लिए तैयार हूं, मेरे बच्चे की जान बचा लो। दो चीजें सामने आई, दो चीजें सामने, माल और औलाद। किसको तरजीह दी? किसको तरजीह दी? औलाद को। माल छोटा हो गया, औलाद की मोहब्बत गालिब आ गई। अब दूसरी चीज, औलाद से ज्यादा जान से मोहब्बत होती है। अल्लाह ना करे, हजार बार ना करे, किसी औरत के पेट में बच्चा था और उसे हॉस्पिटल में दाखिल किया गया। डॉक्टर ने कहा या बच्चा बचेगा या जच्चा बचेगी, दोनों में से किसी एक ने बचना है, जल्दी बताओ करना क्या है? बच्चा बचाऊं तो औरत जाएगी, औरत बचाऊं तो बच्चा जाएगा, करना क्या है? सबका फैसला यही होता है, औरत रहेगी तो फिर बच्चा हो जाएगा, बच्चा छोड़ देते हैं, औरत को बचा लेते हैं। किसको कुर्बान किया? जब माल और औलाद में आमना सामना हुआ तो आपने किसको तरजीह दी? औलाद को। बता दिया कि माल से ज्यादा प्यार औलाद के लिए है, लेकिन जब औलाद में और अपने आप में मुकाबला हुआ तो किसको तरजीह दी? अपनी जान को। तो बता दिया अल्लाह अकबर कि औलाद से ज्यादा प्यार अपने आप से है। ये बात आप शायरी में कुछ कहें, जबान से कुछ कहें, मगर हकीकत यही है कि अल्लाह अकबर, इंसान माल से प्यार करता है, माल से ज्यादा औलाद से प्यार करता है, और औलाद से ज्यादा अपने आप से प्यार करता है। ये यही मकाम होते हैं जहां आकर के इश्क का इम्तिहान होता है। अब इन तीन चीजों से इंसान सबसे ज्यादा प्यार करता है, इनकी मोहब्बत देकर, इनका इश्क देकर, इनसे उल्फत देकर। अब कुरान कहता है कि तुम्हें प्यार किससे करना है? इनसे ज्यादा, माल से ज्यादा, औलाद से ज्यादा, अपनी जान से ज्यादा। अगर तुमने किसी से प्यार करना है तो मेरे महबूब से प्यार करना है। अल्लाह अकबर। तुम्हारा नस्ब कोई हो, तुम्हारी ज़बान कोई हो, तुम्हारा खित्ता कोई हो, तुम्हारा इलाका कोई हो, तुम्हारा कबीला कोई हो, तुमने देखा हो या न देखा हो, उन्हीं से प्यार करना है। जब माल में और उनकी जात में मुकाबला होगा तो तुम्हें यह साबित करना पड़ेगा कि मेरे दिल में माल से प्यार नहीं, प्यारे आका आपसे प्यार है। जब औलाद में और उनमें मुकाबला हो तो आपको यह साबित करना पड़ेगा कि अल्लाह अकबर, मुझे औलाद से नहीं आका आपसे प्यार है। अल्लाह अकबर। और फिर तुम्हारी जान में और मुस्तफा प्यारे में मुकाबला हो तब भी तुम्हें साबित करना पड़ेगा या रसूल अल्लाह, मुझे अब जान से भी नहीं आपसे प्यार ज्यादा है। लेकिन आएंगे पहले हम अपने आप को, फिर उसके बाद सिद्दीक अकबर को इस आईने में देखेंगे, इसलिए कि ये इस्लामी मुआशरा भी है। आओ आओ, अल्लाह अकबर। हम माल कमाते हैं, हम माल जमाते हैं, हम माल के लिए मेहनत करते हैं, लेकिन अल्लाह अकबर, अगर कोई मस्जिद का इमाम खड़ा होकर के कह दे आओ अल्लाह रसूल के नाम पे कौन क्या देता है, खुदा की इज्जत की कसम मैं किसी को कोसने नहीं आया, सिर्फ आईना देख लो मेरे अजीजों, सिर्फ आईना देख लो। अल्लाह अकबर। जिस वक्त मस्जिदों में ऐलान होता है, मदरसों में ऐलान होता है, न मैं इस वक्त चंदा करने के मूड में हूं और न चंदा करने आया हूं, लेकिन सिर्फ कहना यह चाहता हूं कि जब ऐलान होता है तो उस वक्त इंसान सोचता है 500 की दूं या 5000 दूं या 50 रुपए दूं, इसलिए कि बड़ी मेहनत से कमाया है। अल्लाह अकबर। बहुत ज्यादा दिल में कसक होती है। 5000 निकलते, 10,000 निकलते, 50,000 निकलते हैं। बोलो
لیکن سوچ سوچ کر نکلتے ہیں، اللہ اکبر. لیکن آج بھی کچھ اللہ کے بندے ایسے ہیں جو بہت دیتے ہیں، مگر میں اکثر کی بات کر رہا ہوں، اللہ رسول کے نام پہ مانگا جائے تو انسان کتنا سوچ سوچ کر دیتا ہے. امام بیچارہ، عالم بیچارہ، مفتی بیچارہ، خطیب بیچارہ اتنی ترغیب دلاتا ہے، ایک دو گے تو 10 ملے گا، 70 ملے گا، 700 ملے گا، بے حساب ملے گا. اس وقت بھی اس لیے لوگ نہیں دیتے کہ حضور کے لیے دے رہے ہیں، اس لالچ پہ دیتے کہ 10 ملے گا، 70 ملے گا، 700 ملے گا، بے حساب. یعنی پیسے سے پیسہ ملے گا تو دیتے ہیں، پیسے سے یار کی محبت کا اظہار ہوگا تو نہیں دیتے. اکثریت کی تعداد یہ ہے، اللہ اکبر. لیکن یہاں جو 5000 کے لیے سوچ رہا تھا، جب بیٹے کی شادی پہ خرچ کا معاملہ آتا ہے تو مسجد میں دینے کے لیے حساب تھا، مدرسے میں دینے کے لیے حساب تھا. 2.5% زکوٰۃ جو فرض تھی وہ بھی پوری سال میں نہیں دیتے. لیکن جب بیٹے کی شادی کا معاملہ آتا ہے تو وہ 5000 5 لاکھ میں بدل جاتا ہے، وہ 5000 10 لاکھ میں بدل جاتا ہے. کبھی کبھی تو 5 لاکھ کے صرف ہال بک کیے جاتے ہیں. اور ثابت ہو جاتا ہے، چاہے کتنا ہی منہ سے کہو عاشق رسول ہے، ثابت ہو جاتا ہے کہ تم نے زبان سے کچھ بھی کہا لیکن کردار سے، کیریکٹر سے، عمل سے بتایا کہ آپ سے زیادہ ہم اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں. یہی ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے. ثابت. دیکھو زبان کچھ کہے، مجھے آپ معاف کریں، اور ویسے یوں بھی تو فقیر قادری بدنام ہے کہ یہ کہہ دیتا ہے. میں تو کہنے والا ہوں، میں نے کل بھی کہا تھا میں قادری ہوں، رعایت ہمارے پاس نہیں. بولنے بٹھایا تو پھر سنو، سچی سچی سنو اور اصلاح کرو اپنی. قبر میں منافق بن کے مت جاؤ، محشر میں منافق بن کے مت جاؤ کہ منہ تک نہ پڑے، انگلیاں چبانا پڑے، پچھتانا پڑے. یہی احتساب کر لو، یہی احتساب کر لو تاکہ بدل سکو. یہاں بدلنے کا موقع سن کے بدل جاؤ، وہاں موقع نہیں ملے گا، وہاں موقع نہیں ملے گا. اس منافق، دھوکے باز، دغا باز دنیا کے چکر میں کس سے دور ہوئے؟ یہ خواتین بھی، عورتیں بھی یہاں موجود ہیں. کس سے محبت ہے؟ اللہ سے، رسول اللہ سے. کوئی آ کر کے بھکاری دروازے پہ کھڑا ہو جائے، اللہ کے نام پہ دو، تو بیٹے کے لیے تازہ کھانا بچا کے رکھا اور اللہ کے نام پہ باسی اٹھا کے دیا. پیار کس سے ہے؟ اگر اللہ سے پیار ہوتا تو بیٹے کو باسی کھلاتے، اللہ کے لیے تازہ دیتے. یہی تو بات ہے. یہ ہنسنے کی نہیں، یہ خاص بات ہے. مجھ سے کوئی کپڑا مانگے تو جو پرانا ہو گیا، پھٹا ہو گیا، پیون والا، وہ اللہ کے نام پہ، اپنے نام پہ نیا، اللہ کے نام پہ پھٹا ہوا. کس سے پیار ہے؟ کس سے پیار ہے؟ لیکن آؤ، مال کا اور ذات کا مقابلہ ہوا تو زبانی طور پر نہیں، عملی طور پر ہم نے بتا دیا کہ پیار کس سے ہے. کہو نہ کہو، کہو نہ کہو، خدا کی عزت کی قسم، جس دن یہ قوم زبانی طور پہ جیسے کہتی ہے کہ ہم عشق کرتے ہیں سب سے زیادہ حضور سے، ویسی عملی طور پہ بھی کوئی پیش کر دے، اللہ کی عزت کی قسم پوری دنیا میں کوئی تمہیں ذلیل نہیں کر سکے گا. جس دن وہ جذبہ پیدا ہوگا کہ خدا و رسول کے نام پہ سب کچھ لٹانے کا جذبہ آ جائے گا تو دنیا تمہارے قدموں میں ہوگی اور تم دنیا کے تاجدار بنا دیے جاؤ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہاں تو زبان کچھ کہہ رہی ہے، سبحان اللہ. یہاں تو زبان کچھ کہہ رہی ہے اور عمل کچھ کہہ رہا ہے.